अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और आपने गुज़श्ता सबक सुन लिया होगा। आज हम सबक नंबर 11 पढ़ेंगे इल्मुस्सर्फ़ का। तो सबक शुरू करने से पहले मैं आपको ये बताता चलूँ, ये जो हम किताब पढ़ रहे हैं इसका नाम है इल्मुस्सर्फ़। इसका नाम है इल्मुस्सर्फ़। ये बहुत से लोगों ने लिखा है इल्मुस्सर्फ़, लेकिन आपने जो किताब देखनी है वो किताब देखनी है मुश्ताक अहमद चरथालवी रहमतुल्लाह अलैह और मकतबा बुशरा कराची का ये मकतबा है। माशाल्लाह बहुत अच्छी किताबें प्रिंट कर रहे हैं। इनका किताबें भी अच्छी होती हैं, सफ़र भी अच्छे होते हैं। बहरहाल बहुत नीट एंड क्लीन इनकी किताबें होती हैं। मकतबा बुशरा की किताब है, मुश्ताक अहमद चरथालवी रहमतुल्लाह की लिखी हुई इल्मुस्सर्फ़। इसका सफ़ा नंबर 9, 8 और 9 आज हम पढ़ने जा रहे हैं और ये इंशाअल्लाह मैं उस कैप्शन को भी लगा दूँगा और आप इसकी एप्लीकेशन भी लोड कर सकते हैं। इसकी लोड करके जो मैं सबक पढ़ाऊँगा उस सबक को आप वहाँ से भी देख सकते हैं, ताकि आप ये दोनों चीज़ें देखते चले जाएँ। एक इस किताब का सफ़ा नंबर और दूसरा जो हम ये पढ़ेंगे इसको आप वहाँ से देख सकते हैं। तो अज़ीज़ तलबा, आज हम पढ़ेंगे फ़ेल माजी मजहूल। फ़ेल की दो किस्में होती हैं, या तो उस फ़ेल करने वाले का फ़ाइल मालूम होता है या मालूम नहीं होता। जैसे हम देखते हैं कि किसी जगह कत्ल हो गया, कातिल मालूम नहीं है। इसी तरह चोरी हो गई, चोर मालूम नहीं है। डाका हुआ और डाका डालने वालों का मालूम नहीं है। तो जब फ़ाइल मालूम ना हो तो उसको कहते हैं मजहूल। फ़ाइल की एक बात से जब फ़ाइल मालूम ना हो, फ़ेल का काम हुआ और उसका जो फ़ाइल है वो मालूम नहीं है, तो इसको कहते हैं मजहूल। दूसरी सूरत होती है उसका फ़ाइल मालूम है। तो आज हम पढ़ेंगे मजहूल जिसका फ़ाइल मालूम ना हो। तो अज़ीज़ तलबा, आप ये सीख चुके हैं कि ये फ़ेल मारूफ के ऊपर हमने यहाँ पढ़ा था फ़ाअला, तीनों के ऊपर ज़बर थी। और दूसरी सूरत ये थी, इसके आइन कलमे के ऊपर ज़ेर भी आ सकती थी और पेश भी आ सकती थी। ज़ेर और ज़ेर, फ़ाइला और फ़ाउला, ये दोनों उसके औज़ान थे। ये मारूफ़ के अंदर था जिसका फ़ाइल मालूम हो। लेकिन जिनका फ़ाइल मालूम नहीं होता उसके लिए माजी में एक ही वज़न आता है सलासी मुजर्रद में, वो है फ़ुइला। आप यहाँ देख लें, ये फ़ा कलमा पर पेश है, आइन कलमा के नीचे ज़ेर है और लाम कलमा के ऊपर ज़बर है। और जो इसके अलावा बाकी जो अलामात रहती हैं वो अलामात उसी तरह रहती हैं, उसमें किसी किस्म का कोई फ़र्क नहीं रहता। तो फ़ुइला ये एक वज़न हो गया। फ़ुइला, फ़ुइलू, फ़ुइलत। आप अगर गौर करेंगे तो जो हमने इसकी अलामात पढ़ी थी कि इसमें यानी आखिर में तस्निया के सीगे लिए आगे अलिफ लग जाएगा, जमा के लिए आगे वाव अलिफ लग जाएगा, वाहिद मुअन्नस गायब के लिए ता साकिन आ जाएगा, ता अलिफ ता आ जाएगा। फ़अलना, फ़अलता, वाहिद मुज़क्कर हाज़िर के लिए फ़अलता, ज़रबता, नसरता, करमता, फ़अलतुमा, फ़अलतुम। अब यहाँ देखते हैं आखिर में तुम आ गया, तुम सब मर्द। फ़अलती, फ़अलतु, मैंने काम किया। फ़अलना, हम सब ने ये काम किया। तो अज़ीज़ तलबा, आप देख रहे हैं अलामतों में कहीं भी फ़र्क नहीं पड़ता। ये हमने शुरू में पढ़ लिया था कि जब भी ये अगर हम ये सीख लेंगे फ़ाइल की अलामतें, तो जब भी जहाँ भी माजी का सीगा आएगा तो आप उसको उनकी अलामतों से पहचान लेंगे। ये वाव आखिर में अलिफ आ जाना, वाव अलिफ आ जाना, ता के ऊपर सुकून आ जाना, ता के ऊपर ज़बर है, इसी तरह ता। ये जितनी भी अलामतें हैं जिनको हम अपने गुज़श्ता असबाक में सीख चुके हैं, वो अलामतें माजी की अलामतें मुस्तकिल हैं, वो कहीं भी जाकर तब्दील नहीं होती। तो इसलिए अज़ीज़ तलबा, आपने इन अलामतों को याद करना है। अब देखिए यहाँ हम माजी मजहूल में चले गए हैं, तो माजी मजहूल में जाने के बावजूद भी वो अलामतें तब्दील नहीं हुई। तो इसके लिए जो एक कायदा कुलिया आपने याद रखना है वो ये रखना है कि फ़ा के ऊपर पेश आएगी और आइन के ऊपर, आइन कलमा जो आइन से मुराद दरमियान वाला कलमा है, इसके नीचे ज़ेर आएगी और जो लाम कलमा होगा उसके ऊपर भी ज़बर आएगी। तो ये आपने एक असूली बात याद रखनी है। फ़ा के ऊपर पेश है, आइन के नीचे ज़ेर है। फ़ा, आइन और लाम का मतलब ये है कि फ़ा ये पहला कलमा होगा, आइन दूसरा कलमा होगा
اور اس کے بعد جو لام ہوگا 3 کلمے ہوں گے، لفظ بدلتے چلے جائیں گے، لیکن اس کا جو حرکتیں ہیں، جو زیر زبر پیش کی جو ترتیب ہے وہ تبدیل نہیں ہوگی۔ اب ہم دیکھتے ہیں اس کو مختلف، جیسے لفظ نصر ہے، ضرب ہے، یہ ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں، قتل، ان دونوں میں اب ہم فرق دیکھتے ہیں، دیکھیے گا جی۔ تو عزیز طلباء، یہ مثالیں جو ہیں آپ پڑھ چکے ہیں۔ نصر، تو اس کا ترجمہ آپ کو معلوم ہوگا۔ نصر کا معنی ہوتا ہے اس ایک مرد نے مدد کی، اس نے مدد کی، اس نے مدد کی۔ اب اگر ہم نصر کے آگے یہاں پر زید لگا دیتے ہیں، زید لگا دیتے ہیں، تو اس کا مطلب ہوگا زید نے مدد کی، مدد کی۔ اب ہم آتے ہیں نصیرہ کی طرف، مجہول کی طرف۔ نصیرہ، تو نصیرہ کا مطلب مدد کی گئی، مدد کی گئی، یعنی مدد کرنے والے کا نام معلوم نہیں ہوتا۔ اور قتل، اس نے قتل کیا، قتل، قتل کیا گیا، وہ قتل کیا گیا، قاتل معلوم نہیں ہے، وہ قاتل معلوم نہیں ہے، قتل کیا گیا۔ اسی طرح قرآن مجید میں ہے، وہ جو زندہ درگور کی جائے گی بچی، اس کو قیامت والے دن اللہ تعالیٰ پوچھیں گے بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ، بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ۔ قتلت یہ واحد مؤنث غائب کا صیغہ ہے، وہ آپ نے پہچان لیا اس سکون کے حرف سے، آپ نے پہچان لیا، کیونکہ آخر میں اگر تا تا ساکن ہے تو آپ کو معلوم ہو گیا کہ یہ واحد مؤنث غائب کا صیغہ ہے۔ بِأَيِّ ذَنبٍ، کس گناہ کی پاداش میں قتل کی گئی وہ بچی، اللہ تعالیٰ سوال کریں گے بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ۔ تو قتل کی گئی، قاتل کا وہاں ذکر نہیں ہے کہ قاتل کون ہے، وہاں قاتل اس لیے کہ وہ زندہ درگور کی جانے والی بچیاں بہت تھیں، زمانہ جاہلیت میں لوگ درگور کیا کرتے تھے۔ اور اسی طرح جہاں اللہ رب العزت کے اونٹ کی تخلیق کے بارے میں ذکر کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیف خلقت افلا ينظرون الى الابل کیف خلقت، کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ اونٹ کی تخلیق کیسے ہے، کیسے کی گئی۔ تو جب مجہول کیا جاتا ہے، جب فاعل کو معلوم نہ ہو تو اس میں آخر میں اس کے یہ پہلے حرف پر پیش، دوسرے پہ زیر، اور آخر میں ہمیشہ فتح آئے گا، زبر لام کلمہ پر زبر آئے گی، اور آخری علامتیں بدلتی جائیں گی۔ وہ سب لوگ قتل کیے گئے، وہ سب لوگ قتل کیے گئے، اس کی عربی کیا بنے گی جی؟ قتلو، وہ سب لوگ قتل کیے گئے، قتلو، وہ سب مدد کیے گئے، نصیرو، وہ سب لوگ یعنی وہ سب لوگ ایمان لائے، آمنو، اور اسی طرح وہ سب لوگ مارے گئے، زوری، ہم سب مارے گئے، ضربنا، اور ہم سب نے مارا، ضربنا، ہم سب نے کام کیا، کسبنا، کسب کہتے ہیں کام کرنا، کسبنا، ہم نے کام کیا۔ اور اسی طرح قتل، ضرب، فتح، جو اس طرح کے صیغے ہیں ان کا اس کے فرق معلوم نہیں ہوتا۔ جیسے قریء، پڑھا گیا، قرأ کا معنی پڑھنا، اس نے پڑھا، اور قریء پڑھا گیا، یعنی پڑھنے والے کا نام ذکر نہیں ہے۔ اسی طرح جتنے بھی الفاظ ہوں گے، جس طرح کی مثال کے طور پہ طلبہ، اس نے طلب کیا، اس نے طلب کیا، اور طلبہ طلب کیا گیا، طلبہ اس نے طلب کیا، اور طلبہ اس نے طلب کیا، تو طلبہ اس طلب کیا گیا۔ تو اس طریقے سے مجہول میں ہم نے یہ پڑھ لیا کہ یہ علامتیں وہی رہیں گی۔ علامتوں کو میں ایک دفعہ پھر دہرا دیتا ہوں۔ تثنیہ کے لیے الف، اور جمع کے لیے واو الف، مؤنث کے لیے تا ساکن اور تا الف تا، اور اس کے بعد جو آئے گا اس کے لیے تا کے اوپر زبر، واحد مذکر حاضر کے لیے تا کے اوپر زبر آئے گی، اور تما یہ مذکر اور مؤنث دونوں کے لیے ایک جیسا ہے، تم اور تی واحد مؤنث حاضر کے لیے، اور تو واحد متکلم کے لیے، اور نا جمع متکلم کے لیے، اور تم نا
جمع مؤنث کے لیے۔ تو عزیز طلبہ، یہ آج ہم نے ماضی مجہول کے متعلق سبق پڑھا ہے۔ مجھے امید ہے کہ یہ آپ کو سمجھ آ چکا ہوگا۔ ماضی مجہول میں فاعل کی تعیین نہیں ہوتی، فاعل کے بارے میں معلوم نہیں ہوتا، اور اس کا جو وزن ہے وہ ایک ہی ہے ثلاثی جرد میں، پہلے فا کلمہ پہ پیش ہے، عین کلمہ پہ زیر ہے، اور اس پہ زبر ہے۔ تو ہم نے وزن کے لیے واحد مذکر غائب کا صیغہ دیکھنا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔